अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। मैं हूं आपका होस्ट साजिद अली और आप देख रहे हैं पंजाब से ऑनलाइन। दोस्तों, आज की वीडियो में खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे राशन कार्ड के हवाले से। राशन कार्ड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा कि राशन कार्ड जो है वो उसका बाकायदा तौर पर आगाज़ जो है वो कब किया गया, राशन कार्ड जो है वो देने की जो है वो ज़रूरत क्यों पेश आई मुस्तहिक ख़ानदानों को। तो ये इसका जो है बाकायदा तौर पर आगाज़ जो है वो कब से स्टार्ट हुआ, तो ये तमाम डिटेल मैं आपको आज इसी वीडियो के अंदर दूंगा। तो अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और इसे आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो दोस्तों, इसके अलावा राशन कार्ड के हवाले से तमाम अपडेट्स जो है वो मैं इसी चैनल पे देता रहता हूँ। तो आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। राशन कार्ड के साथ साथ गवर्नमेंट की तमाम स्कीमों और प्रोग्रामों के बारे में आपको पता चलता रहे और आप उससे मुस्तफ़ीद होते रहें। इसके अलावा दोस्तों, राशन कार्ड की तमाम अपडेट्स अगर आपको चाहिए हो, तमाम इंफॉर्मेशन चाहिए हो, तो आप जो है वो मेरी प्लेलिस्ट में मैंने काफ़ी सारी राशन कार्ड के हवाले से वीडियोस डाली हुई हैं, आप वहां जाके वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ साथ फेसबुक ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे भी मैं अपडेट्स शेयर करता रहता हूँ, आपने वो भी लाजमी तौर पे ज्वाइन। नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि राशन कार्ड का जो है वो बाकायदा तौर पे आगाज़ जो है वो 29 अप्रैल 2025 को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने जो है वो राशन कार्ड का के प्रोग्राम का जो है वो बाकायदा तौर पे जो है इफ्तिताह किया था। और 1 जून 2025 से जो है वो रजिस्टर्ड मुस्तहिक ख़ानदानों को जो है वो इस प्रोग्राम के तहत जो है वो इमदाद मिलना, फ़ायदा मिलना जो है वो शुरू हुआ था। जुलाई 2025 में जो है वो मुख्तलिफ अजला में जो है वो राशन कार्ड की तकसीम और प्रोग्राम के अमली नफाज की जो है वो ख़बरें सामने आई, जिसकी वजह से जो है वो काफ़ी अजला में जो है वो राशन कार्ड की तकसीम को जो है वो यकीनी बनाया गया और बहुत से लोगों को जो है वो राशन कार्ड जो है वो तकसीम किए गए। तो नाजरीन, अब यहाँ पे बात करते हैं कि राशन कार्ड की जो ज़रूरत क्यों पेश आई, राशन कार्ड की जो स्कीम का आगाज़ जो है वो किस लिए किया गया। तो आपको बताता चलूँ कि राशन कार्ड की जो स्कीम है ये सिर्फ एक इमदादी प्रोग्राम नहीं, बल्कि जो है वो बढ़ती महंगाई, कम आमदनी वाले तबके की मुश्किलात और ग़िज़ाई जो है तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए जो है वो ये शुरू की गई थी। ये गवर्नमेंट का एक ये था कि गवर्नमेंट इससे जो है वो आपकी तमाम माली ज़रूरियात तो पूरा नहीं कर सकती, लेकिन ये एक आपकी जो है वो माली ज़रूरियात में एक सपोर्ट का काम था राशन कार्ड जो था। तो नाजरीन, इसके जो है वो राशन कार्ड जारी करने के जो है वो चंद एक मकासद थे। उनमें से जो है वो सबसे पहले था महंगाई से अवाम को जो है वो रिलीफ देना। तो दोस्तों, गुज़श्ता जो है वो चंद बरसों से जो है वो आटा, घी, चीनी, दालें, चावल और दीगर जो ज़रूरी अशियाए खुर्दोनोश जो थी उनकी कीमतों में जो है वो बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ था, जिसकी वजह से लाखों ख़ानदानों के लिए जो है माहाना राशन जो है वो ख़रीदना बहुत मुश्किल हो गया था। हुकूमत ने राशन कार्ड जो है वो मुतारफ़ कराया ताकि मुस्तहिक ख़ानदानों को जो है वो बुनियादी अशिया जो है वो खुर्दोनोश जो है वो कम कीमत या सब्सिडी के साथ जो है वो मिल सके। तो ये इसका जो पहला मकसद था महंगाई से अवाम को रिलीफ देना। दूसरा इसका ये मकसद था कि मज़दूर और कम आमदनी वाले तबके की जो है वो मदद करना। तो यहाँ पे नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि रोज़ाना उजरत पर काम करने वाले जो मज़दूर, फैक्ट्री वर्कर्स या छोटे मुलाजमीन और कम आमदनी वाले ख़ानदान जो है वो अपनी आमदनी का बड़ा हिस्सा जो है वो सिर्फ खाने पीने पे जो है वो खर्च करते हैं। वो राशन कार्ड का जो है मकसद इनके घरेलू अखराजात में जो है वो कमी लाना और इन्हें जो है माहाना माली सहूलत जो है वो फराहम करना है। ये राशन कार्ड का ये दूसरा मकसद ही था। तीसरा इसका जो है वो बड़ा मकसद था, वो ये था कि ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़। हर हुकूमत जो होती है और गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है कि कोई भी शहरी जो है वो भूख या जो खुराक की कमी का जो है वो शिकार ना हो। तो हर गवर्नमेंट जो है वो यही चाहती है कि उसकी जो है वो राया है वो जो है वो खुश रहे, वो भूख की वजह से जो है वो उसको किल्लत ना आए।
تو بھوک یا خوراک کی کمی کا جو ہے وہ شکار نہ ہو۔ راشن کارڈ اسکیم اسی مقصد کے تحت جو ہے وہ شروع کی گئی تھی تاکہ جو ہے مستحق جو ہے وہ غریب طبقہ کے لوگ جو ہے، مزدور طبقہ کے لوگ جو ہے وہ بنیادی غذائی اشیاء جو ہے کی دستیابی یقینی بنائی جا سکے۔ تو ان کے لیے جو ہے وہ غذائی اشیاء کی دستیابی جو ہے وہ یقینی بنائی جا سکے۔ تو آگے جو ہے مستحق افراد تک امداد پہنچانا، تو یہ جو ہے اس کا چوتھا بڑا مقصد تھا راشن کارڈ کا۔ ماضی میں بعض امدادی پروگراموں میں یہ شکایت سامنے آتی تھی کہ اصل جو مستحق ہے، اصل جو حقدار ہے، اس تک جو ہے وہ حق نہیں پہنچتا، مستحق افراد تک جو ہے وہ فائدہ نہیں پہنچتا۔ اس لیے راشن کارڈ کو جو ہے وہ رجسٹریشن اور سماجی معاشی سروے جیسے PSER سے جو ہے منسلک کر دیا گیا ہے تاکہ امداد جو ہے وہ زیادہ شفاف طریقے سے جو ہے وہ مستحق خاندان تک جو ہے وہ مستحق افراد تک جو ہے وہ پہنچائی جا سکے۔ تو پانچواں اس کا بڑا مقصد یہ ہے کہ فلاحی ریاست کے تصور کو جو ہے وہ مضبوط کرنا۔ تو ناظرین، حکومت جو ہے وہ اس پروگرام کو جو ہے وہ ایک سوشل پروٹیکشن اسکیم کے تحت جو ہے وہ متعارف کرایا ہے تاکہ غریب اور جو ہے وہ لو طبقے والے جو ہے وہ ان کو بنیادی جو ہے وہ ضروریات پوری کرنے میں جو ہے مدد ملے اور ان کی زندگی کا معیار جو ہے وہ معیار زندگی ان کا بہتر بنانے کے لیے جو ہے وہ اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز کیا گیا۔ تو ناظرین، معاشی دباؤ کم کرنا اس کا جو ہے سب سے لاسٹ جو ہے وہ اس کا پرپس ہے۔ چھٹے نمبر پہ اس کا جو مقصد ہے وہ معاشی دباؤ کم کرنا ہے۔ جب خاندان کی آمدنی کا زیادہ حصہ جو ہے وہ راشن پر صرف ہوگا تو تعلیم، علاج اور دیگر جو ضروریات ہیں وہ ظاہری بات ہے وہ متاثر ہوں گی۔ راشن کارڈ کے ذریعے خوراک پر ہونے والے اخراجات کم کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ لوگ اپنی آمدنی دیگر جو ہے وہ ضروری کاموں پہ جو ہے وہ خرچ کر سکیں۔ تو یہ تھا ناظرین جو ہے وہ اس کے راشن کارڈ کے کچھ مقاصد تھے۔ تو راشن کارڈ اسکیم کا آغاز جو ہے وہ اس لیے کیا گیا ناظرین تاکہ مہنگائی سے متاثرہ غریب، مزدور اور کم آمدنی والے خاندانوں کو خوراک پہ جو ہے وہ مالی ریلیف دیا جا سکے، انہیں بنیادی اشیاء ضروریہ رعایتی نرخوں پہ مل سکیں، غذائی تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے اور مستحق افراد کی زندگی جو ہے وہ آسان بنائی جا سکے۔ تو ناظرین، یہ ہے کہ راشن کارڈ کی ایک ماہانہ قسط جو ہے وہ 3000 روپے ہوتی ہے۔ تو مہنگائی کے دور میں کوئی تھوڑی بہت جو ہے وہ سپورٹ جو ہے وہ ہر فرد کو مل جاتی ہے۔ 3000 اتنی بڑی رقم نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے یہ ایک غریب بندے کے لیے جو ہے وہ یہ بہت بڑی رقم ہے۔ تو اس میں بھی گورنمنٹ جو ہے ابھی آگے جو ہے وہ اضافہ کرنے جا رہی ہے، تو جلد ہی جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ اضافہ بھی کیا جائے گا۔ تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ اس سے اگر راشن لیں گے تو اس سے جو ہے وہ آپ کی یہ کٹوتی نہیں ہوگی۔ اگر آپ یہ پیمنٹ لیں گے تو اس میں جو ہے وہ تھوڑی بہت جو ہے وہ ریٹیلر جو ہوتے ہیں، وہ شاپ والے ہوتے ہیں جو وہ 200-300 روپے اس میں کٹوتی بھی کر لیتے ہیں۔ تو آپ کوشش کریں کہ اس سے جو ہے وہ اپنا راشن ہی لے لیا کریں تاکہ 200-300 کی کٹوتی جو ہے وہ اس سے بچا جا سکے۔ تو ناظرین، یہ تھی راشن کارڈ کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ ضروری جو ہے وہ باتیں کہ راشن کارڈ آخر جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ اس کی اسکیم کا آغاز کیا گیا، کب کیا گیا۔ تو یہ کچھ دوستوں نے یہ مجھ سے جو ہے یہ پوچھا تھا سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ، تو میں نے سوچا جو اس کے بارے میں ایک ویڈیو بنا دوں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔